अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाजिर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी, आइनी और सियासी खबरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती है। नाज़रीन, आज पीटीआई के लिए अच्छा दिन रहा। बानी पीटीआई इमरान खान की और शाह महमूद कुरैशी जो है उनकी ज़मानत साइफ़र केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट से मंजूर हो गई। क्या वो बाजियाब हो जाएंगे, क्या वो हिरासत से बाहर आ जाएंगे? ये सवाल एक आम नाजरीन के ज़हन में ज़रूर उभरता होगा। इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। और दूसरा हम ये बात करेंगे कि जनाब सुई गैस ने कुछ ऐसे फ़िक्स चार्जेस लगाए हैं सुई नॉर्दर्न गैस ने कि जो सार्फिन के ऊपर पड़ेंगे वो 400 से लेकर 1000 रुपये तक हैं। उसकी क्या जो है वो बैकग्राउंड है, क्या उसकी बैकिंग है, वो भी देखेंगे। और इसके अलावा जनाब कुछ खबरें हैं कि पीटीआई के ऊपर जो चार्ज फ्रेम हुआ था उसके अंदर भी जो एक पिटिशन सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग थी वो भी गालबन आज डिस्पोज हो गई। उसके बारे में बात करेंगे। और इंतखाबात को लेकर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने शेड्यूल के अंदर फिर तब्दीली की है। 2 दिन का टाइम मज़ीद ग्रांट कर दिया गया लोगों को कि वो अपने कागजात नामजदगी जमा करवा सकें। क्या ये कानूनी तौर पर अलाउड था? क्योंकि इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की बहुत ज़्यादा एक रिजर्वेशन है कि 8 फरवरी से इलेक्शन आगे नहीं जाएंगे। कानून इनके बारे में क्या कहता है, इसके बारे में बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले आगाज़ करते हैं साइफ़र केस के बारे में। जो ज़मानत हो गई है बानी पीटीआई इमरान खान साहब की और शाह महमूद कुरैशी साहब की, उसका क्या हाल अहवाल है? देखिए, आपको मालूम है कि पहले साइफ़र केस के अंदर ट्रायल कोर्ट के सामने दरख्वास्त ज़मानत रखी गई जो कि रिजेक्ट हो गई। उसके बाद फिर हाई कोर्ट के सामने रखी गई, वो भी रिजेक्ट हो गई। और अब मामला जो है सुप्रीम कोर्ट के सामने था। लेकिन आम नाज़रीन के ज़हन में जो सवाल आता है कि क्या वो अब बाजियाब हो जाएंगे? तो नहीं, इसके अंदर नहीं, क्योंकि अभी उनके दूसरे मुकदमात के अंदर, जिसके अंदर अल-कादर ट्रस्ट केस है, आज इसके अंदर जो है वो गालिबन जो है वो तोशाहाना केस है। इसके अलावा 9 मई के काफ़ी ज़्यादा मुकदमात हैं जिनके अंदर गालिबन उनकी हिरासत जो है वो या गिरफ़्तारी पड़ चुकी है। तो अगर वो इसके अंदर बाजियाब भी हो गए हैं तो मेरा नहीं ख्याल उनको भी बाहर निकलने दिया जाएगा, क्योंकि कानूनी तौर पर अभी उनके रास्ते में काफ़ी रुकावटें हैं। तो मेरा ख्याल है, ज़ाती मेरा एक्सपीरियंस जो कह रहा है कि वो इलेक्शन तक अंदर ही रहेंगे। लेकिन बहरहाल 10-10 लाख रुपए के मचलकों के एवज़ ज़मानत मंजूर हो गई। दोनों 10-10 लाख के मचलके जमा करवाएंगे। एक जो मौक़िफ़ पीटीआई की तरफ से आ रहा है जिसके अंदर सलमान सफदर जो है वो भी आज कॉन्फ्रेंस करते हुए, जो कि बानी पीटीआई इमरान खान के वकील हैं, उन्होंने ये फरमाया कि जनाब ये केस आज डिस्क्लोज़ हो गया है, उनके पास कोई चीज़ नहीं थी, कोई एविडेंस नहीं था, केस हमने ख़त्म कर दिया, उनका ज़मानत मंजूर हो गई। मेरा ख्याल है ऐसी बात नहीं है, उसके अंदर अभी मामला चलेगा। हाँ, उनकी ये बात ठीक है कि जब तक ये अरेस्ट नहीं हुए थे, जब इनको अरेस्ट किया गया उसके बाद जो है वो मामला हुआ कि उसके अंदर जो इनकी गिरफ़्तारी पड़ी है, उससे पहले इनके सारे मुकदमात के अंदर प्री अरेस्ट बेल मंजूर हो चुकी थी। मंजूर से मुराद वो प्री अरेस्ट बेल पर थे, कुछ के अंदर मंजूर हो चुकी है, कुछ के अंदर मामला भी पेंडिंग है। लेकिन इस चीज़ से कतई नज़र अभी काफ़ी मुकदमात उनके ऊपर हैं जो कि वो चलेंगे। अच्छा जी, अगली खबर ये है कि ये चार्जेस के फ्रेम भी, चार्जेस के मुतल्लिक भी जो साइफ़र केस के अंदर पहले चार्जेस थे जिसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कलअदम करार दे दिया और वो मामला दोबारा रिमांड हुआ कि असर नो चार्ज फ्रेम किए जाएं। उसके अंदर अब ये पिटिशन पहले से सुप्रीम कोर्ट के आगे पेंडिंग थी। उसके अंदर हामिद खान साहब ने और जो दूसरे हमारे सलमान सफदर साहब हैं, हमारे कुलीग, हमारे सीनियर, उन्होंने आर्ग्यू किया। लेकिन कोर्ट ने इस्तफसार किया कि पहला चार्ज ख़त्म हो चुका है, क्योंकि हाई कोर्ट ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केस रिमांड कर दिया था। तो नए चार्जेस फ्रेम हुए हैं, तो उसके अंदर आपकी क्या इसके अंदर हो सकती है? वो तो अब गैर मौसर हो चुका है। आपने जिस चीज़ को सेल किया था, जिस ऑर्डर को आपने चैलेंज किया था, वो तो ख़त्म हो चुका। लेकिन बहरहाल इसके ऊपर कोर्ट ने भी कहा कि जनाब आप, हामिद खान साहब ने कहा कि इसको अभी थोड़ा सा अगर आप इल्तवा में रख लें तो फिर भी ठीक है, ताकि कुछ कार्रवाई आ जाए। लेकिन उन्होंने कहा कि जनाब मुकदमा बहुत जल्दी से चलाया जा रहा है, जिसके ऊपर कोर्ट का इस्तफसार करना था कि जनाब दूसरे लोगों की ये शिकायत रहती है कि उनका मुकदमा नहीं चल रहा। अगर आपका मुकदमा चल रहा है तो वो तो आपको उससे खुश होना चाहिए। बहरहाल ये गुफ्तगू हुई जिसको रिपोर्ट किया गया। इंतखाबात को लेकर एक खबर है जनाब कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कागजात नामजदगी जमा करवाने के लिए तारीख़ में 2 रोज़ की तोसीह कर दी। अब ये इसके ऊपर एक ऑब्जेक्शन आ रही है कि जनाब इसको शेड्यूल को चैलेंज किया गया है, बल्कि दूसरी तरफ से भी एक आर्गूमेंट है कि जनाब
شیڈول کے علاوہ جو ہے وہ ایک زیادہ سے زیادہ لوگوں کو یہ موقع ملا ہے کہ وہ اس کے اندر اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروا سکے یا نومینیشن پیپر جمع کروا سکے. تو اس کے اندر کوئی اتنی بات نہیں ہے, وہ کر سکتے تھے. اس ڈیٹیل کو پڑھ لیتے ہیں. الیکشن کمیشن کے اعلامیے کے مطابق امیدوار اب کاغذات نامزدگی 24 دسمبر تک جمع کروا سکتے ہیں. سنڈے کا دن بھی اس میں شامل ہے. اعلامیے میں کہا گیا کہ سیاسی جماعتیں مخصوص نشستوں کی ترجیحی فہرست بھی 24 دسمبر تک دے سکتی ہے. الیکشن کمیشن کے اعلامیے میں کہا گیا کہ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال 25 سے 30 دسمبر تک کی جائے گی. 23 جنوری کو امیدواروں کو انتخابی نشانات الاٹ کیے جائیں گے. عام انتخابات کے لیے پولنگ 8 فروری کو ہوگی. واضح رہے کہ MQM اور JUI کے بعد نون لیگ اور بلوچستان عوامی پارٹی نے بھی الیکشن کمیشن سے کاغذات نامزدگی جمع کروانے کی مدت میں 2 روز کی توسیع کی درخواست کی تھی. اب یہ درخواست بھی تھی تو میرا خیال ہے ان کے پاس ایک لیگل گراؤنڈ ہوگی. اس کے بارے میں بھی اب دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کس طرح سے دیکھتا ہے. اچھا جی, اب اگلی بات یہ ہے کہ جناب سیال کورٹ کے اندر ایک واقعہ پیش آیا ہے جس کے اندر RO آفس ریٹرننگ آفیسر جو ہیں ان کے 25 وکلاء کے خلاف مقدمہ کاٹ دیا گیا. یہ PTI کے کوئی رہنما تھے جن کے کاغذات یہ جو لائر ہمارے کولیگ ہیں جمع کروا رہے تھے. اس کے اندر کیا بدمزگی ہوئی, کیا معاملہ ہوا, وہ بھی ڈیٹیل کے اندر رپورٹ کیا جائے گا. لیکن فی الوقت یہ ہے کہ جناب ان کا ابھی جو ہے وہ ان کے اوپر الزام ہے کہ انہوں نے پولیس وین کے شیشے توڑے ہیں اور 10 نامزد اور 15 نامعلوم وکلاء کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. مقدمہ پسرور بار کے صدر و سیکرٹری سمیت 25 افراد کے خلاف درج کیا گیا ہے. مقدمے میں PTI کے امیدوار حیدر علی گل بھی نامزد ہیں. مقدمہ سیال کوٹ کے تھانہ سول لائن کے SHO کی مدعیت میں درج کیا گیا جس میں کار سرکار میں مداخلت اور اشتعال انگیزی کے دفعات درج کی گئی ہیں. گزشتہ روز سیال کوٹ کے قومی اسمبلی کے حلقے NA-72 کے PTI کے امیدوار حیدر علی گل کاغذات نامزدگی جمع کرانے آئے تھے. تو جناب یہ اس کے اندر معاملہ ہوا ہے. اچھا جی, دوسری طرف خبر یہ ہے کہ ایک بم گرایا گیا پھر مہنگائی کا, اور وہ اس بار آیا ہے واپٹا کی طرف سے نہیں, سوئی ناردرن گیس کی جانب سے. صارفین پر اربوں روپے کے اضافی ماہانہ فکس چارجز ہیں. اچھا, اس کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ذرائع کا کہنا ہے کہ اوگرا نے خاموشی سے فکس چارجز وصولی کی اجازت دے دی. پروٹیکٹڈ صارفین 0.9 ہیکٹا میٹر گیس استعمال کرنے والے ماہانہ 400 فکس چارجز دیں گے, جبکہ نان پروٹیکٹڈ 1.5 ہیکٹا میٹر تک استعمال کرنے والے 1000 روپے ماہانہ جو ہے وہ اضافی چارجز دیں گے. اس کو بہرحال ہائی کورٹ میں چیلنج کیا جا سکتا ہے. بیوٹی پارلرز کے اوپر بھی کریک ڈاؤن شروع ہو گیا ہے. غیر قانونی بیوٹی پارلر جو ہیں ان کے خلاف کارروائی تیز کرنے کا جو ہے وہ عندیہ دیا گیا ہے. اس کے اندر بنیادی چیز یہی ہے کہ وہ کچھ سکن کو ٹائٹ کرنے کے لیے کچھ انجیکشن استعمال کر رہے ہیں, کچھ کریمیں استعمال کر رہے ہیں, جس کو لے کر حکومت وقت جو ہے وہ تھوڑی سی نالاں اور پریشان نظر آتی ہے. ان کا مقصدیت یہی ہے کہ ایسے جو امپورٹڈ چیزیں ہیں جن کو گورنمنٹ نے الاؤ نہیں کیا, یا ایسی جو لوکل پروڈکٹس بن رہی ہیں جن کو ٹیسٹ نہیں کیا گیا, تو اس کے اوپر لوگوں کی جانوں کے ساتھ کھیلا جا سکتا ہے, ان کے چہروں کے ساتھ کھیلا جا سکتا ہے. تو اچھا اقدام ہے, ایک ہونا چاہیے, اس کے اندر کوئی نہ کوئی لائے عمل ضرور چلنا چاہیے تاکہ معاملہ جو ہے وہ چلنا چاہیے. لیول پلینگ فیلڈ کی بات کی جائے تو سپریم کورٹ کا الیکشن کمیشن کو PTI کے وکلاء سے 3 بجے ملاقات کرنے کا آج حکم ہوا تھا. اس کے اندر بھی اپڈیٹ بھی آ جائیں گی. بنیادی مقصد یہی تھا کہ ہمارا بندہ کو کاغذات نامزدگی جمع کراتا ہے تو پھر وہ واپس نہیں آتا, اور واپس آتا ہے تو پھر وہ پریس کانفرنس کرتا ہے. کچھ اس طرح کے معاملات ہیں, لیکن آج ان کو 3 بجے کا ٹائم مل چکا ہے جناب. اچھا جی, الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ترجمان نے انتخابات 2024 کے امیدوار کی جانب سے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی سامنے آئی ہے. یہ بھی اس کے اوپر ایکشن کر رہے ہیں, ہونا بھی چاہیے. دوسری سائڈ پہ جناب آئیے جی خواجہ آصف صاحب کا سٹیٹمنٹ. انہوں نے کہا کہ جناب عثمان ڈار کے گھر پولیس کی حالیہ کارروائی سے متعلق مجھے علم نہ ہے. یہ ایک تو جناب یہ آج کی خبریں تھیں. چینل کو سبسکرائب کر لیں. کسی نئے بھی لوگ میں حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.